इतना प्यार आपको भारत की तरफ से मिला है? ये ना, मैं आपको बताऊं कि ये इत्तफाक हुआ है, मेरा कोई पहले एक्सपीरियंस नहीं था। जब मेरा वीज़ा लगा, मैं अपनी परेशानी की हालत में वाघा बॉर्डर जब क्रॉस कर रहा था, तो एक खौफ किसी कैफियत थी कि पता नहीं वो लोग मेरे साथ क्या करेंगे। हम 2 जंगें भी 3 लड़ चुके हैं, वैसे कश्मीर के मसाइल हैं, वो लोग कोई मिलता मेरे साथ क्या करेगा। तो जब वाघा बॉर्डर से हम पाकिस्तान की हदूद से इंडिया के एमिग्रेशन में गए ना, तो वहाँ पर मैंने अपने डॉक्यूमेंट्स दिए, तो बड़ा अजीब इत्तफाक हुआ कि वहाँ पर एक सरदार साहब थे, वो चेक कर रहे थे। तो जब उन्होंने मेरे डॉक्यूमेंट्स देखे ना, तो उन्होंने कहा कि इसके ऊपर ये एक स्टैंप नहीं है सिक्योरिटी की जो पुलिस अज़म होती है। तो मैंने कहा सर मुझे तो पता नहीं था, बीमारी की हालत में मैं तो टिकट लेके बैठ गया हूँ गाड़ी पे। तो अब उसने थोड़ा सा मेरी तरफ देखा तो कहता कित्थों आए हो? मैं कहा जी सर लाहौर तो आया। पंजाबी हो? मैं कहा जी सर। उसने ना ऐसे सरदार ने स्टैंप यूं लगाई तो कहता आपा हथ बढ़ दिते जा। मैंने लिख दिया है आप सिर्फ हॉस्पिटल में जाएं, अपने बच्चे का इलाज करवाएं और वापस आएं, आपको कोई रोकेगा नहीं पुलिस वाला। और किसी पुलिस स्टेशन में आपने रिपोर्ट भी नहीं करनी कि मैं आया हूं या जा रहा हूं, बस आपका एंट्री हो गई है। क्योंकि वहाँ रूल है कि जब जाते हैं तो मकामी पुलिस स्टेशन में या एसपी ऑफिस में आपको जाके अपनी एंट्री करवानी पड़ती है। और जिस दिन आप वहाँ से फ़ारग होते हैं तब भी आपको बताना पड़ता है कि मैं एग्ज़िट हो रहा हूँ। तो मुझे वो सरदार साहब ने सिर्फ इसलिए कि मैं पाकिस्तान से आया हूँ और ख़ुसूसन पंजाब से आया हूँ, तो उन्होंने मुझे बड़े मोहब्बत से मिले। मेरा थोड़ा सा हौसला बढ़ा कि नहीं कुछ अच्छा ही होगा। तो इस तरह फिर बस में बैठ गए। करतारपुर एक जगह आती है, वहाँ पर एक फ्लोटिंग होटल है, तो वहाँ पर खाना खाने के लिए उन्होंने रोकी गाड़ी। तो एक मैंने देखा तो एक उठाया तो उसमें चावल थे, दूसरे में दाल थी, तीसरे में सूप था। तो मैंने फ़ौरन सूप डाला तो वो देखा तो सब्ज़ी का था। बड़ा मुश्किल से वो खाना खाया क्योंकि हमारे कल्चर का नहीं था, लेकिन बहुत अच्छा साफ़ सुथरा और हिफ़्ज़ान सेहत के सुन। ऐसे हम करते रात को तकरीबन 9 बजे दिल्ली पहुंच गए। अब दिल्ली स्टेशन पे उतरे हैं तो एक रक्शे वाले से मैंने रोका, तो मैंने उससे कहा कि मुझे जाना है किसी होटल में, और मुझे नहीं पता कि वहाँ मुझे नई दिल्ली रखना या पुरानी दिल्ली। मैंने आगे जाना है बंगलोर, और मुझे नाइट स्टे करना है, और मैं सुबह वहाँ से रात को मैंने टिकटें भी लेनी है, सुबह मैंने वहाँ जाना भी है, मेरी अपॉइंटमेंट है डॉक्टर के साथ। उसके साथ मैं बैठा तो वो मुझे ले के गया नई दिल्ली। मुझे याद आ रहा है शायद होटल का नाम प्रिंस होटल था। वहाँ पर उसने मुझे ना एक प्रिंस होटल के नीचे एक दफ्तर था, वहाँ पर कोई इमिग्रेशन का कोई दफ्तर था, कोई टिकटें वगैरह जो देते थे, जिनको क्या आप कहते हैं ट्रैवलर टाइप लोग थे, उनसे मिलवाया। और मैं आराम से बैठा हूँ, मैं परेशानी भी है, पता नहीं ये मेरे साथ क्या करेंगे, परदेश मुल्क है ना, मैं किसी से कोई अपना बताने की पोजीशन में हूँ, ना खुल के बात कर सकता हूँ। मुझे याद है वहाँ पर वो रूमी सिंह था, उसका नाम था बंदे का। तो उसने मुझे चाय मंगवा के पिलाई और मैंने चाय पी। तो थोड़ी देर बाद उसको मैंने बताया कि ये मसला है मेरा। उसने टिकटें भी दी। उस वक़्त कोई ओलंपिक्स हो रही थी बंगलोर में, खेलें हो रही थी, टिकट बड़े महंगे थे, मिल नहीं रहे थे, लेकिन उसने मेरे बच्चे का हाफ़ टिकट लगाया, मेरी वाइफ का और मेरा मुनासिब रेट पे लगाया। चाय वाय पिलाई, होटल में कमरा बनवाया, फिर एक टैक्सी वाले को बुलाया। उससे कहता है कि ये हमारे गेस्ट हैं, तो तूने रात मेरे दफ्तर में सोना है, तो सुबह आपने इनको यहाँ से लेना है, इतने टाइम पे जहाज़ जाएगा, ये उसकी टिकटें हैं 6 बजे, ये जब तक जहाज़ की उस सुबह इन ना हो जाए तूने वापस नहीं आना। क्या बात। तो मेरा ना लम्हे लम्हे हौसला बढ़ता गया। आप इमेजिन करें कि उसने सुबह हमें उठाया, उसने हमें नाश्ता ला के दिया, तैयार करवाया हम सब, मेरी बीवी को, बच्चे को, और उसके बाद टैक्सी में बिठाया। तो हमें वो ले के गया एयरपोर्ट पे। इंडिगो का जहाज़ था, गो इंडिया या इंडिगो इस किस्म की एयरलाइंस है वहाँ पे, बिल्कुल बंगलोर के लिए। तो उसमें वो हमारे साथ आया। आगे गाड़ी उसने बाहर पार्क की, जो हम चलते गए, हमारी टिकटिंग बोर्डिंग से आगे, जब बोर्डिंग से आगे एक गेट था, गेट से आगे एक बस आती है जिसमें पैसेंजर बैठता है, तो वो सीधा जहाज़ की सीढ़ियों तक ले जाता है।
وہ وہاں پر اس بس کے اندر ہم بیٹھ گئے تو شیشے سے یوں اس نے ہاتھ ہلایا کہ کہنا ہی گو، تو میں نے کہا ٹھیک ہے آپ جا سکتے ہیں. کیا بات. تو یہ ایک پلیزنٹ ایکسپیرینس تھا میرا. تو آئی تھنک کہ میں اپریشیٹ کرتا ہوں اگر وہ اس وساطت سے سن رہے ہیں تو یہ نہ سوچیں کہ میں ان کو بھول گیا ہوں. میں اب بھی ان کے رویے کو یاد رکھتا ہوں اور میں اپنے دوستوں میں ذکر بھی کرتا رہتا تھا. تو آج اتفاق سے آپ میڈیا پہ آئے اتنے سالوں بعد، 10 سال بعد، تو مجھے موقع ملا. میں نے کہا جو بات ریئل ہے وہ کرنے میں حرج ہی کوئی نہیں ہے. کسی نے اچھا کیا ہے تو اچھا کہو. تو اچھے کو اچھا نہ کہنا بھی منافقت ہے، یہ منافقت ہے. تو ایک بندے نے میرے ساتھ اچھا کیا، میں اس وقت بے آسرا سوائے رب کی ذات کے، یوں مجھے پتہ بھی ہلتا تھا تو ڈر لگتا تھا کہ پتہ نہیں کوئی میرے ساتھ کیا کرے گا. ایک بیمار بچہ ساتھ لیا ہے، ایک وائف ہے اور پردیس ملک ہے، اور ملک بھی وہ جس کے ساتھ ہمارا اختلافات چل رہے ہیں. تو ایک انجانا سا خوف تو ہوتا ہے. تو ان لوگوں کا، میں رومی سنگھ کا، وہ جو سردار صاحب تھے ایئرپورٹ ادھر امیگریشن پہ، یا وہ جو ٹیکسی ڈرائیور تھا، مجھے نام نہیں آتا، اس نے کچھ بتایا بھی تھا. آئی اپریشیٹ دیم، میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے میری ہیلپ کی، مجھے حوصلہ دیا اور میرا کانفیڈنس بلڈ ہوا. جب بنگلور اترے ہیں تو پھر وہاں سے ٹیکسی کروا کے ہم چلے گئے نارائن ہردواڑہ ہاسپیٹل. وہاں انٹری کروائی، انہوں نے ہمیں اچھا کمرہ دیا، ریسپیکٹ دی، کھانا وانا دیا. تو پھر ہماری ٹریٹمنٹ پہلے دن سے شروع ہو گئی. تقریباً شام 4 بجے ہماری راجیش شرما سے ملاقات بھی ہو گئی. تو میں نے ان سے صرف، اس نے کہا جی آپ کی کوئی، میں نے کہا جی میری صرف اتنی ڈیمانڈ ہے کہ ہم آپ کا نام سن کے آئے ہیں. میرے بیٹے کا آپریشن صرف ڈاکٹر راجیش شرما ہی کرے، آپ کا کوئی اسسٹنٹ یا کولیگ نہ کرے. تو مجھے یاد ہے کہ ایسے کہتے ہیں آپ نے میرا بولا ہے تو میں ہی کروں گا. تو ایسے میری وائف نے کہتی ہے کہ میرا بیٹا ٹھیک ہو جائے گا. تو ڈاکٹر شرما کہتا ہے کہ وہ ٹھیک تو اوپر والے نے کرنا ہے نا. کیا بات ہے. میرے کام میں، میری محنت میں آپ کبھی خامی نہیں دیکھیں گے. میں ان کو انشاءاللہ پوری محبت سے، پورے طریقے، اور بڑا انہوں نے کیا، بڑے اچھے طریقے سے کیا. تو آپ نے بتایا تھا ماشاءاللہ جو بیٹا آپ کا وہاں پہ ٹریٹمنٹ کروا کے آیا، اب وہ ڈاکٹر ہے اس ٹائم پہ. پبلک بہت زیادہ مطلب ریکویسٹ کر رہی تھی کہ اگر ہم ان کا بھی ایکسپیرینس لینا چاہیں، ان سے بھی سننا چاہیں کہ ان کا کیسا ایکسپیرینس رہا وہاں پہ. بالکل. میں آپ کو نا، وہ گجرانوالہ میڈیکل کالج میں فائنل ایئر میں ہے، اس فروری میں اس کا MBBS مکمل ہو جائے گا. اس کو کریز تھا، ڈاکٹر شرما کا وہ فین تھا، اور وہ چھوٹا سا تھا، ابھی 8ویں کلاس، ابھی 8 سال کا تھا جب گیا ہے. ابھی وہ پڑھتا نہیں تھا، سکول بھی نہیں جاتا تھا، ہم اس کو بھیجتے ہی نہیں تھے کیونکہ وہ پیشنٹ تھا. تو ذہین بڑا تھا. اس نے واپس آ کے ایک سال میں 2 کلاسیں کی اور اپنے ہم عمر سے بھی آگے نکل گیا. اللہ اس کو زندگی دے. اور اتنا سا تھا، معصوم سا تھا کہ جب آپریشن ہونے کے بعد اس نے اپنی چیسٹ دیکھی نا، تو پھر وہ سٹیچنگ ہوئی تھی. تو مجھے کہتا ابو یہ ڈاکٹر شرما نے میری چیسٹ بیوٹی خراب کر دی ہے. ڈاکٹر شرما آئے تو کہتا ہے ڈاکٹر صاحب آپ کو یہ تو نہیں کہا تھا کہ آپ میری چیسٹ بیوٹی خراب کریں. بڑا کانفیڈنٹ تھا شروع سے ہی، بڑی کھل کے بات کرنی ہر بندے سے اس طرح، اور وہاں لوگوں سے ملنا، بڑے لوگ ملتے رہتے تھے. تو انشاءاللہ نیکسٹ آپ کی اس سے ملاقات بھی کروائیں گے، اس کا انٹرویو بھی کروائیں گے، آپ کو اچھا لگے گا. پبلک بہت پسند کرتی ہے. آپ کا 2 دفعہ وہاں پہ وزٹ ہوا، آپ کے اپنے بڑے پرسنل ایکسپیرینسز ہوں گے. تو ہم بھی اگر اس کو گاہے بگاہے مطلب شیئر کریں، اپنی آڈینس کو بتائیں، پاکستانی پبلک مطلب جو ہے وہ دیکھے کہ کس طریقے سے انڈینز جو ہے وہ ویلکم کرتے ہیں پاکستانی اگر یہاں سے بھارت ٹریول کرے تو. اور دوسرا امیج جو ہمارا میڈیا دکھا رہا ہوتا ہے کہ نہیں بڑا مطلب وہ ہے. کیا کہنا چاہیں گے کہ آپ کا جو اپنا پرسنل وزٹ تھا، آپ تو لائیو دیکھ کے آئے ہیں، پاکستانیوں کو کس طریقے سے ویلکم کرتے ہیں وہ؟ دیکھیں میرا ایکسپیرینس جو ہے نا، میں نے آپ کو بتایا، میں آپ کو مزید اور بھی بتاؤں گا. ڈھیر سارے بندے مجھے ملے، اور جو میرا ایکسپیرینس ہوگا میں بالکل ریئل سچ